पाकिस्तान में दहशत गर्दी के बढ़ते वाकयात, DGISPR ने 5 ठोस वजूहात कौम को बता दी। खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़, तर्जुमान पाक फौज ने गवर्नर्स गैप से मुतल्लिक क्या कहा? नेशनल एक्शन प्लान को मजीद मौसर बनाने के लिए हमें क्या संजीदा इकदाम करने होंगे? सबूत और शवाहिद देने के बावजूद अफगानिस्तान सरहद पार दहशत गर्दी रोकने में क्यों नाकाम है? 90 रोज में आर और पार की बातें करने वाले अली अमीन गंडापुर को वजारत आला के ओहदे से मुस्ताफी होना पड़ा, लेकिन उनका इस्तीफा गया तो गया किधर? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोहेल खान आफरीदी को वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बनवाने में कामयाब हो जाएगी? और अगर खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन हुकूमत बनाने में कामयाब हो गई तो PTI का क्या बनेगा? पाकिस्तान और खासकर खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी बढ़ने की वजूहात, इस साल किए गए सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन, नेशनल एक्शन प्लान, गवर्नर्स के मसाइल और टेरर क्राइम नेक्सिस से मुतल्लिक DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने आज पिशावर में गैर मामूली और इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो 2.25 घंटे जारी रही, जिसमें उन्होंने सहाफियों के सवालों का भी बहुत तफसील से जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद ना होना, दहशत गर्दी के मामले को सियासी बनाना, भारत का अफगान सरजमीन को दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल करना और अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की महफूज पनाहगाहें और टेरर क्राइम नेक्सिस, ये वो 5 वजूहात हैं जिनकी वजह से दहशत गर्दी के वाकयात बढ़ रहे हैं। उन अवामिल को जानना जरूरी है जिनकी वजह से दहशत गर्दी मौजूद है। पहली वजह, नेशनल एक्शन प्लान के नुकात पर कुल्लन अमल करना नहीं। दूसरी वजह, दहशत गर्दी के मामले पर सियासत करना और कौम को उस सियासत में उलझाना। तीसरी वजह, भारत का अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए बेस ऑफ ऑपरेशंस के तौर पर इस्तेमाल करना। चौथी वजह, अफगानिस्तान में दहशत गर्दों को महफूज पनाहगाहें और जदीद हथियारों की दस्तयाबी। और पांचवी वजह, दहशत गर्दी के पीछे एक टेरर क्राइम नेक्सिस है जिसको मुकम्मल तौर पर मकामी और सियासी पुष्टपनाही हासिल है। तर्जुमान पाक फौज ने वाज़ेह किया कि अगर हर मसले का हल बातचीत से मुमकिन होता तो गज़वात ना होते, और इस मामले पर गुमराह कुन बयानिया बनाया गया। खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली दहशत गर्दी के पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़ है। खारजी दहशत गर्दों और इनके सहूलतकारों के लिए जमीन तंग कर दी जाएगी। DGISPR ने कहा कि जो खारजियों की सहूलतकारी कर रहे हैं, इनके पास 3 चॉइसेस हैं। नंबर 1, खारजियों को रियासत के हवाले कर दें। नंबर 2, दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में रियासत के साथ मिलकर दहशत गर्दों को अंजाम तक पहुंचाने में मदद करें, वरना रियासत पाकिस्तान की तरफ से भरपूर एक्शन के लिए तैयार हो जाएं। ये जो दहशत गर्दी है, इसके पीछे एक इलीगल स्पेक्ट्रम है। पिछले 3 महीने में 3984 टेररिस्ट इंसिडेंट्स हैं। उनमें से 70% खैबर पख्तूनख्वा में क्यों है? ये आपको सिंध में और पंजाब में क्यों नहीं नजर आ? इसकी वजह यह है कि इन सूबों में गवर्नेंस कायम है। अगर गवर्नेंस के इन गैप्स को और नेशनल एक्शन प्लान, जो एक डॉक्यूमेंट जिस पे सब ने यूनिसॉन पिछले 10 साल से बार बार उसकी तजदीद की कि ये है रास्ता, अगर उस पर आपने अमल नहीं करना और इसकी जगह सियासत करनी है, तो फिर इस नासूर से खैबर पख्तूनख्वा को कैसे इससे छुटकारा हासिल हो? पाकिस्तान की रियासत, उसकी अफवाज और उसके इदारे, दे विल नॉट बी बॉदर्ड बाय एनी सॉर्ट ऑफ पॉलिटिकल डिस्टॉर्शंस और सियासी शोबदाबाजी। क्या आज हम एक बयानिए पे खड़े हैं? क्या आपको ये आवाज़ नहीं आती कि इन दहशत गर्दों से बातचीत कर ली जाए, मज़ाकरात कर लिए जाए? क्या हर मसले का हल बातचीत में है तो ना कोई गज़वात होती, ना जंगें होती, ना मुहम्मात होती? अफगानिस्तान से मुतल्लिक पूछे गए एक सवाल के जवाब में DGISPR ने कहा कि बुरादर मुल्क अफगानिस्तान से पाकिस्तान ने कहा है कि वो अपनी सरजमीन को नॉन स्टेट एक्टर्स और दहशत गर्दों को इस्तेमाल करने की इजाजत ना दे। हमारे पास इसके सबूत हैं और पाकिस्तान के अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो ज़रूरी इक़दाम होंगे वो किए जाएंगे। अफगान हुकूमत से सिर्फ एक बात करते हैं कि आप बराए मेहरबानी आप अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दें। तो हम तो उनसे सिर्फ एक इंतहाई फेयर, इंतहाई जायज़ बात करते हैं कि आपने
اپنی سرزمین کو نان اسٹیٹ ایکٹرز، دہشت گرد گروپس ان کی آماجگاہ نہ بننے دیں۔ پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت، پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے we are doing and we will continue to do whatever is necessary۔ دوسری جانب ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے مصدقہ انٹیلیجنس اطلاعات کی بنیاد پر ضلع اورکزئی کے علاقے جمال مایا میں آپریشن کیا اور شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد بھارت کے حمایت یافتہ تمام 30 خوارج کو انجام تک پہنچایا۔ یہ کامیاب آپریشن 7 اور 8 اکتوبر کی درمیانی شب کے اس صفاقانہ واقعے کا نہ صرف بدلہ ہے بلکہ اس کے اصل منصوبہ سازوں کو کیفر کردار تک پہنچا دیا گیا۔ اورکزئی کے افسوسناک واقعے میں لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق، میجر طیب راحت اور 9 سیکیورٹی اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا، جبکہ باقی تمام جوانوں نے 19 خوارج کو جہنم واصل کیا۔ اس سے اگلے روز 9 اکتوبر کو سیکیورٹی فورسز نے ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے دارا بند میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا اور بھارتی حمایت یافتہ 7 خوارج کو ہلاک کر دیا۔ تاہم شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران میجر سبطین حیدر نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ ادھر وزیراعظم پاکستان نے بھی گزشتہ روز کابینہ اجلاس سے خطاب میں واضح کیا کہ اگر دہشت گردی کا سر نہ کچلا گیا تو ساری محنت رائے گاں چلی جائے گی۔ یہ آگ اور پانی کا کھیل یہ اب نہیں چل سکتا بالکل، اور وہ سہولت کار جو ان کو سہولت دیتے ہیں، ان کو ٹھکانے دیتے ہیں رہنے کے لیے، وہ اس جرم میں برابر کی شریک ہے۔ یہ کس طرح وہ ان خوارج کی حمایت کرتے ہیں اور جو ہمارے شہداء دن رات اپنے خون کے ساتھ پاکستان کی مٹی کی آبیاری کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آج وقت آ گیا ہے کہ اس کے اوپر فیصلہ کن اگر ہم اقدامات نہیں اٹھائیں گے تو قوم اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ فتنہ الخوارج کے حوالے سے وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر اپنے بیان میں لکھا ہے کہ پاکستان افغان مہمان نوازی کی قیمت اپنے خون سے ادا کر رہا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ افغان مہمان واپس جائیں، جبکہ قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہی بیانیہ اپنایا کہ جس ملک میں انہیں فائدہ مل رہا ہے اسی سے دشمنی جاری ہے، اب یہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ جس ملک سے، جس سرزمین سے ان کو فائدہ مل رہا ہے اس ملک کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، سر یہ اب برداشت نہیں ہوگا۔ ہمیں یکسو ہو کے من حیث القوم جو ہے جواب دینا پڑے گا ان لوگوں کو جو ان کو پناہ گاہیں میسر کرتے ہیں، چاہے وہ ہماری سرزمین پہ ہیں یا وہ افغانستان کی سرزمین کے اوپر ہیں۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز فتنہ الخوارج ہوں یا فتنہ الہندوستان سب کا کلا کامہ کر رہی ہیں، بلکہ ان کے سہولت کاروں کو بھی چن چن کر انجام کو پہنچا رہی ہیں۔ پاکستان نے اپنی سرزمین پر دہشت گردوں کے کئی اہم رہنماؤں اور کمانڈوز کو موت کی گھاٹ اتارا۔ شمالی وزیرستان میں جنوری 2021 میں رحیم الیاس، مولوی محبوب، سیف اللہ نور، میر سلام الیاس، مارچ 2021 میں آدم زیب، جبکہ فروری 2024 میں حسن قدیر یوسف زئی، الیاس محسن قدیر، عباس الیاس عیسیٰ کو مردان میں انٹیلیجنس بیس آپریشنز میں جہنم واصل کیا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں اس سال خطرناک حد تک اضافہ ہوا ہے۔ اسلام آباد میں قائم تھنک ٹینک ریسرچ اینڈ سیکیورٹی سٹڈیز نے اپنی سماحی رپورٹ جاری کی ہے، جس کے مطابق گزشتہ 3 ماہ میں دہشت گردانہ حملے اور انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں میں 901 اموات ہوئیں، جو 40% زیادہ ہیں۔ ایک اور اہم معاملہ افغانستان کی عبوری حکومت کے وزیر خارجہ امیر خان متقی کا دورہ بھارت ہے، جو 1 ہفتے کا ہے۔ امیر متقی نے نئی دہلی میں بھارتی ہم منصب سے ملاقات کی، جس میں انہوں نے 4 سال بعد افغانستان میں بھارت کا سفارت خانہ دوبارہ کھولنے کا اعلان کیا، جس کا اب تک افغانستان میں کردار تکنیکی مشن تک محدود تھا، جبکہ افغان وزیر خارجہ امیر متقی نے کہا کہ افغانستان بھارت کو قریبی دوست سمجھتا ہے۔ اس سے پہلے اگست میں امیر متقی کے پاکستان آنے کی خبریں بھی گردش کرتی رہیں، لیکن اس کے متعلق دفتر خارجہ کا یہ کہنا تھا کہ امیر متقی کا دورہ پاکستان طے ہی نہیں ہوا تھا، اس لیے ان کا پاکستان آنے کا سوال ہی نہیں تھا۔